अस्सलाम वालेकुम जी, IUB न्यूज़ के साथ मैं हूं अतल अशारी। इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर में एडमिशन्स फ़ाल 23 इस वक्त जारी हैं, ओपन हो चुके हैं। मुख्तलिफ हमारी फ़ैकल्टीज़ हैं, उसके अंदर जो मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स हैं वो मुख्तलिफ प्रोग्राम्स ऑफ़र कर रहे हैं। इस वक्त हम बात करेंगे जो फ़ैकल्टी ऑफ एजुकेशन है इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर की, बहुत बड़ी फ़ैकल्टी है और इसके अंदर बहुत से डिपार्टमेंट्स हैं। ज़ाहिरी बात है कि एजुकेशन की फ़ैकल्टी का एक कलीदी किरदार है कि पाकिस्तान का, पंजाब का, साउथ पंजाब का जो एजुकेशन सेक्टर है, वो स्कूल एजुकेशन हो, वो कॉलेज एजुकेशन हो, वो फॉर्मल एजुकेशन हो, वो नॉन फॉर्मल एजुकेशन हो, वो स्पेशल एजुकेशन हो, जितने भी एजुकेशंस हैं उसके अंदर हमारी फ़ैकल्टी ऑफ एजुकेशन इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर का कलीदी किरदार है और उसके अंदर जो उनके डिपार्टमेंट्स हैं, क्योंकि बहुत सारे लोग जो यहाँ से फ़ारिग व तहसील होके गए हैं, आज वो हज़ारों लाखों की तादाद में अपने आगे स्कूल कॉलेजेस के अंदर यूनिवर्सिटीज़ के अंदर सर्व कर रहे हैं। मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं एसोसिएट प्रोफेसर डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशन, जो एजुकेशन फ़ैकल्टी के हवाले से बात करेंगे, जनाब डॉक्टर आसिफ नदीम साहब, उनसे बात करेंगे। डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। फरमाइएगा कि इस वक्त क्या सिचुएशन है, कितने डिपार्टमेंट्स हैं आपके पास फ़ैकल्टी के अंदर और कौन कौन से प्रोग्राम्स ऑफ़र हो रहे हैं? बहुत शुक्रिया सर। फ़ैकल्टी ऑफ एजुकेशन गुज़श्ता 3 दहाइयों से एजुकेशन के हवाले से और मुल्क व कौम की खिदमत के हवाले से असातिज़ा, मुस्तक़बिल के असातिज़ा की तामीर, तालीम और तरबियत के हवाले से अपने फ़राइज़ को सरअंजाम दे रही है। इब्तदान इस फ़ैकल्टी में डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशन और डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशनल ट्रेनिंग और डिपार्टमेंट ऑफ हेल्थ एजुकेशन एंड फ़िज़िकल साइंसेस का इजरा किया गया, लेकिन मौजूदा वाइस चांसलर जनाब प्रोफेसर डॉक्टर अतर महबूब साहब के इन 4 साला अदवार में जदीद दौर के तकाज़ों और मार्केट की डिमांड्स को मद्देनज़र रखते हुए बहुत सी नए प्रोग्राम्स का आगाज़ हुआ है और ये प्रोग्राम भी उतना ही अहम है जो आज की मार्केट की डिमांड के मुताबिक है। इन प्रोग्राम्स में स्पेशल एजुकेशन का डिपार्टमेंट जो है वो डॉक्टर साहब के विज़न और उनकी जो कलीदी सोच है उसका अक्कास है। इसके साथ डिपार्टमेंट ऑफ अर्ली चाइल्डहुड एजुकेशन का आगाज़ किया गया, डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशनल रिसर्च एंड इवैल्यूएशन का आगाज़ हुआ, डिपार्टमेंट ऑफ लैंग्वेज एजुकेशन का आगाज़ किया गया और डिपार्टमेंट ऑफ लीडरशिप एंड मैनेजमेंट का आगाज़ हुआ। और इस वक्त अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम से हमारे पास 3000 तलबा व तालबात, जिन्हें हम प्रॉस्पेक्टिव टीचर्स या मुस्तक़बिल के असातिज़ा कहते हैं, ज़ेर तालीम हैं और इस पूरी फ़ैकल्टी में तकरीबन 60 के करीब असातिज़ा अपने तालीमी फ़राइज़ सरअंजाम दे रहे हैं, जिनमें से 45 के करीब जो असातिज़ा हैं वो PhD हैं। इसके साथ हमारे पास डिपार्टमेंट और फ़ैकल्टी के हवाले से स्टेट ऑफ द आर्ट बिल्डिंग है, जिसमें जदीद दौर के हवाले से तमाम फैसिलिटीज़ अवेलेबल हैं। आप जानते हैं कि आजकल इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी का दौर है, ICTs का दौर है और जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का दौर है, तो इन तकाज़ों से हम आहंग जनाब हमारे वाइस चांसलर साहब ने हमें ना सिर्फ जदीद कंप्यूटर्स की सहूलियात से मुज़य्यन किया हुआ है हमारी फ़ैकल्टी को, बल्कि ऑडियो विजुअल एड्स के हवाले से हर क्लास रूम इक्विप्ड है। और इसके साथ हमारे पास जो लैब्स हैं, ख़ास तौर पे जो ऑडियो विजुअल लैब्स हैं या इंटर्नशिप की लैब्स हैं, वो सारी यहाँ पर अवेलेबल हैं। ना सिर्फ ये कि हम तलबा व तालबात की जो हमारे मुस्तक़बिल के असातिज़ा हैं उनकी तालीम पर तवज्जो दे रहे हैं, बल्कि उनके किरदार पर भी ख़ास फोकस किया हुआ है। इस हवाले से हमारे जो मुल्क और बैरून मुल्क तमाम जो दीगर एजुकेशन के इदारे हैं बैरून मुल्क भी, ख़ास तौर पे फ़िनलैंड है, हॉलैंड है, तुर्किया है या जर्मनी है, इनके साथ हमारी फ़ैकल्टी के भी कल्चरल एक्सचेंज प्रोग्राम्स होते हैं और हमारे तलबा व तालबात वहाँ जाकर तालीम हासिल करते हैं। तो हम ये चाह रहे हैं कि हम मुस्तक़बिल के असातिज़ा को बेहतर अंदाज़ में उनको तरक्की और उनको जो तालीमी हुनर है उससे इस्तेफ़ादा करें हमारे तलबा व तालबात जो हैं। और इनकी ना सिर्फ ये
بلکہ ان کے ذہنی نشو و نما کے ساتھ ساتھ جسمانی نشو و نما کے لیے بھی مختلف قسم کے پروگرامز اور ایکٹیویٹیز کو اجاگر کیا جاتا ہے. اس میں خاص طور پہ ذکر کرنا چاہوں گا کہ ہمارے یہاں پیڈاگوجیکل ٹریننگز کا افتتاح کیا گیا، اور جس کا افتتاح جناب چانسلر انجینئر بلیغ الرحمان صاحب نے اس کے ڈائریکٹوریٹ کا افتتاح کیا، اور اس تصور کو بہت پسند کیا گیا کہ اساتذہ کی کیپیسٹی بلڈنگ کی جائے، اور اس میں نہ صرف اس خطہ سے بہاولپور سے اسلامی یونیورسٹی آف بہاولپور کے اساتذہ نے استفادہ کیا، بلکہ ہمارے جو کراچی، لاہور، اسلام آباد سے جو اساتذہ زیر تعلیم بھی ہیں یا اس وقت سرو کر رہے ہیں، انہوں نے بھی اس میں بہت دلچسپی کا مظاہرہ کیا. اور یہ ڈپارٹمنٹ آف ایجوکیشن، خاص طور پہ ہمارے جو ڈین ہیں پروفیسر ڈاکٹر ارشاد حسین صاحب، ان کے یہ ویژن تھا کہ اس پیڈاگوجیکل ٹریننگ کو ڈیزائن کیا، اور اب ہم اس کے بیچ 7 میں داخل ہو رہے ہیں. تو اب تک وہ بڑی کامیابی کے ساتھ چل رہا ہے. اس کے ساتھ فیکلٹی آف ایجوکیشن اور ڈپارٹمنٹ آف ایجوکیشن پاکستان میں لٹریسی کے حوالے سے بہت زیادہ کام کر رہا ہے، کہ ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے ملک کا ہر ایک بچہ، ہر ایک بڑا، ہر ایک بالغ وہ تعلیم کے زیور سے آراستہ ہو. اس حوالے سے جرمن خاص طور پہ GTZ کے ساتھ ہم نے بہت زیادہ کام کیا، اور موجودہ دنوں میں جو ہمارے یہاں پہ ملکی اور غیر ملکی سیمینارز ہیں وہ بھی ہم ان کا بھی انعقاد کرتے ہیں. اس میں قابل ذکر آپ نے سنا ہوگا جو سنگل نیشنل کریکولم جو ہے، اس حوالے سے ڈپارٹمنٹ آف ایجوکیشن کے اساتذہ اور طلبہ و طالبات نے اپنی جتنی بھی ہم خدمت کر سکتے تھے اس کے کریکولم کے ڈیزائن کے حوالے سے، سفارشات کے حوالے سے ہم نے ان کو وضع کیا، اور اسی طرح سے نیشنل قومی پالیسیز میں ہمارا ڈپارٹمنٹ اور ان کے اساتذہ خاص طور پہ بہت زیادہ اس کے ترقی و ترویج میں حصہ لیتے ہیں. اور ساتھ ہی جیسا میں نے پہلے ذکر کیا کہ جو جاب مارکیٹ ہے، اور ہمارے جو محترم مکرم وائس چانسلر صاحب ہیں، ان کا یہ ویژن ہے کہ مارکیٹ کو ہم ڈیمانڈ کریں. تو اس حوالے سے اگر آپ دیکھ لیں کہ جب ہمیں ضرورت محسوس ہوتی ہے پرائمری سکولز میں یا کنڈر گارٹن مونٹیسری سکولز میں، تو اس حوالے سے ہم ارلی چائلڈہڈ ایجوکیشن کو ہمارے محترم وائس چانسلر نے اس کا آغاز کیا، اور اسی طرح سے لیڈرشپ کے حوالے سے اس کی کمی کو پورا کرنے کے لیے ایجوکیشنل لیڈرشپ اینڈ مینجمنٹ کا ایک پورا ڈپارٹمنٹ جو ہے اس کا پروگرام شروع کیا ویس صاحب کے یہ موجودہ 4 سالوں میں. اس کے علاوہ ہمارے پاس اس وقت ریسرچ اینڈ ایویلویشن کا ایک پورا ڈپارٹمنٹ موجود ہے، جو کہ تعلیم پر جو موجودہ دور کے تقاضوں سے ریسرچ ضروری ہے وہ اس میں اپنے جو کارہائے نمایاں ہے وہ سر انجام دے رہا ہے. اور اسی کے ساتھ ہمارے پاس دیگر جو ڈپارٹمنٹس ہیں وہ بھی خاص طور پہ اپنا حصہ اس میں شامل کر رہے ہیں. بہت شکریہ جناب ڈاکٹر آصف ندیم صاحب بات کر رہے تھے فیکلٹی آف ایجوکیشن کے حوالے سے. تو آئیے ایڈمیشن لیجئے، اور یہاں جو مختلف ڈپارٹمنٹس ہیں وہ آپ کو سرو کرنے کے لیے تیار ہیں. ہمارے ایڈمیشنز اوپن ہیں. اسلامیہ یونیورسٹی اولڈ کیمپس جو سٹی کیمپس ہے، عباسیہ کیمپس، اس کے اندر ہمارا پورا ایک بھرپور ایڈمیشن سیل ہے. اس کے اندر آپ آئیے، آن لائن اپلائی کیجئے، فائل یہاں پر جمع کرائیے، آپ کا ایڈمیشن جو ہے وہ ہو جائے گا. اس کے باقی تمام تفصیلات ہماری ویب سائٹ پر بھی موجود ہیں، ہمارے آفیشیل جو یونیورسٹی کے پیجز ہیں وہاں بھی موجود ہیں. عطا اللہ شاری کو اجازت، اور سر آپ کا بہت شکریہ کہ وہاں پر بچوں کے ایڈمیشن بھی چل رہے ہیں، اور یہاں گرمی بھی ہے، اور قاسم اور عمران بھائی ظاہری بات ہے وہ بھی ہمارے ساتھ دھوپ میں ہی کھڑے ہیں. عطا اللہ شاری کو اجازت.